नाज़रीन, मैं हूँ इरशाद खोखर। आप देख रहे हैं चैनल थर्ड पार्टी एनालिस्ट। तकरीबन 4 माह कबल क्या शानदार रिमार्क्स आए थे मोहतरम मोअज़्ज़ज़ चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस गुलजार अहमद साहब के। वो आपने सुने होंगे। वो क्या थे कि सिंध हुकूमत कनाडा में बैठा हुआ एक शख्स चला रहा है। वो कनाडा में बैठा हुआ शख्स कौन? यूनुस मेमन उर्फ यूनुस सेठ भी जिसे कहते हैं। और उस वक्त तो ये समाज जो थी कराची रजिस्ट्री में, मुझे याद है सुप्रीम कोर्ट की, वो थी तजावज़ात के मुतल्लिक, जो कराची में तजावज़ात और नेस्ला टावर का भी उसमें मैटर आया कि उसमें KDA के जितने भी मामलात या ज़मीनों पे कब्ज़े, वो उसमें तो वो यूनुस मेमन का नाम आता ही रहा है। लेकिन आज जो मैं आपको एक बड़ा इंकशाफ करने जा रहा हूँ कि ये जो यूनुस मेमन है, अब वो कनाडा में बैठकर ये गंदम और आटे, जो सरकारी जो गंदम रिलीज़ होगी उस पर जो कमीशन होगा, जो भत्ता होगा, उसको भी वही कंट्रोल करता है। और उसमें ओमनी ग्रुप क्या है, उसका किरदार क्या रहा है। और एक किरदार है जावेद थारा। ये आप नया नाम सुन रहे होंगे कि ये जावेद थारा कौन है। और इसके अलावा जैसे मैं आपको बताता रहा हूँ कि अवाम सस्ते आटे की उम्मीद ना रखे। अब सस्ते आटे का एक हल तो निकाला गया है, लेकिन वो मैं आपको बताऊं कि अवाम को भिखारी बनाने के मुतरादिफ है। अवाम को भिखारी अब हो सकता है कि जब ये सरकारी आटा चले तो मुमकिन है कि आपको चौराहों पे भिखारी कम नज़र आए। ये आम इस शख्स के पहुँच से में होगा नहीं होगा उसके मुताबिक बताऊँगा। और एक चीज़ कि आपने देखा होगा कि सिंध गवर्नमेंट और पंजाब गवर्नमेंट के दरमियान क्या क्या मामला हैं। थोड़ी थोड़ी बात पे सियासत, पंजाब को उनकी अच्छी बात नहीं लगती है और सिंध वालों को उनके वो कोविड-19 के मैटर हो या और भी हो। लेकिन एक चीज़ जो वज़ीर आला सिंध को वो भा गई पंजाब की, इतनी जो है बाकी चीज़ों में तो मुखालफत, वो आटे के मुतल्लिक वो चीज़ क्या भा गई कि उन्हें अच्छी लगी और उसको इम्प्लीमेंट सिंध में भी किया। तो ये है आज के मैटर। इसके अलावा कि फ्लोर मिलों के मुतल्लिक भी आपको बताऊं कि फ्लोर मिल वाले तो वैसे ही घात लगाए बैठे होते हैं। अब क्या चलेगा, कौन कहां से जो है कमीशन बटोरेगा, कितने, अब किसको कितना फ़ायदा होगा, ये सब मिले हुए हैं। तो ये है आज की रिपोर्ट पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आ जाते हैं, मैंने आपको जैसे बताया था कि सिंध काबीना का इजलास 5 अक्टूबर को हुआ। फिर मैंने आपको 4 अक्टूबर के और 9 अक्टूबर के व्लॉग में भी बताया था आटे के मुतल्लिक के क्या होने जा रहा है और डिपार्टमेंट में क्या हो रहा है। तो मेरी जो अभी तक इत्तला है कि आज एक 15 दिन के लिए जो है गंदम रिलीज़ हुई है। 16 अक्टूबर से फ्लोर मिलो आटा चक्कियों को सिंध के उनको गंदम मिलेगी। वो 1,10,000 टन रिलीज़ हुई है, जिनमें से तकरीबन 60,000 टन कराची रीजन के लिए, 11,000 टन सखर रीजन के लिए, तकरीबन 16,000 समथिंग वो हैदराबाद रीजन, इसी तरह लाड़काना रीजन 8,800, बेनज़ीराबाद के लिए तकरीबन 7,700 और 5,500 टन मीरपुर ख़ास के लिए ये 15 दिन का कोटा रिलीज़ हुआ है। ये गंदम मिलेगी 4875 रुपये फ़ी 100 किलोग्राम की बोरी के हिसाब से। और जो जिसका खदशा मैं आपको पहले ही बता चुका था कि पंजाब गवर्नमेंट ने क्या किया है, उस पर नहीं जाना चाहिए कि पैसे खर्च करके बदनामी ख़रीदना। लेकिन वो बदनामी वाली बात, वो पंजाब का तो अलग मैटर है। अब सिंध में भी यही हुआ है। सिंध में क्या तय हुआ है कि जो सरकारी गंदम दी जाएगी वो फ्लोर मिल वाले 54 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से, एक्स मिल के हिसाब से आटा देंगे और वो 55 रुपये में आवाम को मिलेगा। ये 55 रुपये की कहानी आप समझ जाएं कि ये क्या है, ये वो आटा क्या होता है। हमने देखा है कि रमज़ान पैकेज भी देखा है, हमने पहले भी ये फार्मूला देख चुके हैं कई साल पहले। ये फ्लॉप है, आवाम को कोई फ़ायदा नहीं होगा इससे सिर्फ जो है मिल वालों के पेट भरे जाएंगे। ये आटा जो तकरीबन यूँ समझे कि कराची की फ्लोर मिलों को या बाकी रीजन को वो जो जिस तरह गंदम मुख्तस होती है 15,000 बोरी मिलेगी उसमें महीने की, उसमें क्या होगा 10%, 15%, ज़्यादा से ज़्यादा 20% आटा। अभी ये जो 15 दिन का कोटा मिला है उसका अभी मैं आपको अंदाज़ा लगाऊं कि उससे 88 लाख 10 किलो के थैले बनने चाहिए। क्या वो बनेंगे? सिर्फ कराची में 48 लाख थैले बनेंगे? नहीं बनेंगे। और उसमें ये कहा गया है कि अब इसमें डिप्टी कमिश्नर इन्वॉल्व होंगे और उनको भी, डिप्टी कमिश्नर पहले ही क्या करते रहे हैं, रेवेन्यू अफसरान, उनका जो अमला बैठा हुआ है डिप्टी कमिश्नर अफसरान के, वो तो जो फूड वाले और इनसे भी जो बड़े माहिर हैं, सबको अपना हिस्सा निकालता है। और ये दुकानदार, अब मैं जैसे आपको बताया कि ये क्या होगा, वो खुश नसीब लोग होंगे जिनका ये घर करीब होंगे या वहाँ मजदूरी करने जाते होंगे किसी फ्लोर मिल के करीब, वहाँ फ्लोर मिल पे एक स्टॉल लगेगा, बचत बाज़ार में कोई स्टॉल लगेगा
اور آپ دیکھیں گے کہ جیسے یہ آٹا شروع ہوگا تو سندھ سیکریٹریٹ میں 3-4 ٹرکیں آ کے جو ہے کھڑی ہو جائیں گی، پریس کلب کے باہر ٹرکیں ہوں گی. یہ صرف فوٹو سیشن ہے، باقی گندم ہڑپ. اندازہ لگائیں کہ سرکاری گندم تقریباً 49 روپے اور جو ہے جو اوپن مارکیٹ کی گندم جو ہے 6100-200 روپے. تو یہ جو مارجن ہے یہ مل والوں کو، یہ مل والے اکیلے نہیں کھائیں گے، مل والوں کی تو واہ واہ ہو گئی، وہ تو گھات لگائے بیٹھے ہوتے ہیں. میں آپ کو بتا چکا تھا کہ جب تک یہ ویٹ کا فارمولا سرکاری کا گندم کا ڈسٹریبیوشن کا چینج نہیں ہوگا عوام کو فائدہ نہیں ہوگا، اور وہ عوام کو فائدہ ہونا نہیں ہے. مجھے پتہ ہے کہ بظاہر تو چیف منسٹر کی میں نے کوئی ایسی نہیں دیکھی کہ فلور مل والوں سے ملے ہو، ملاقات کی ہو، لیکن فلور مل والے ان سے بھی ملے ہیں اور یہ بیٹھ کے سارا طے کیا ہے کہ اب اس طرح چلے گی کہانی اور یہ عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اب وہ جو بھکاری ہیں یا وہ جو فارغ لوگ ہیں وہ کیا کریں گے؟ وہی جا کے جو ہے قطاروں میں لگ کے اسٹالوں پہ جا کے وہی آٹا لیں گے، اور آٹا وہ کہاں جائے گا؟ وہ آ کے دکانوں پہ بیچیں گے. دکان والوں کو 100 روپیہ ان کو مل گیا، ان کی دہاڑی لگ گئی. بھائی وہ سوچے تو صحیح کہ وہ شخص جس کی دہاڑی 500-600 روپے، وہ 550 روپے کا ایک دم سے آٹا کیسے لے گا؟ وہ تو جائے گا راشن کی دکان پہ، 2 کلو آٹا لیا، چینی لی، آدھا پاؤ گھی لیا. اس کا گزارا کیسے ہوگا؟ اس کو آپ کیا فائدہ دینے جا رہے ہیں؟ کیونکہ یہ ساری کہانی کمیشن کی ہے، اسی لیے یہ فارمولا بنایا گیا ہے. اب یہ بات پنجاب والی وزیر اعلیٰ سندھ کو کیسے بھا گئی؟ اب وزیر خوراک وہ تو ہیں ہی، اس کی تو جو ہے بڑی بات ہے. اب دیکھیں کہ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ افسران کی ٹرانسفر پوسٹنگ وہ بھی ہو گئی ہے. اب 2 بڑے کردار اسلم اور وشن داس، اب دیکھیں کہ ان کی نئی اسائنمنٹ کیا ہے. اب بتاؤں کہ یہ کیا ہے؟ یہ ساری بتے کی کہانی ہے، یہ جان بوجھ کے کیا گیا ہے. میں آپ کو سکھر ریجن کی بھی بات بتاتا رہا ہوں. سکھر ریجن میں کیا ہے؟ ایک وہ بیٹا ہوا ہے دیوان بھائی منسٹر کا، جو بہت قریب، سریش پتہ نہیں کیا نام ہے، وہ کہیں کوئی فلور مل کا مالک. وہ کیا کرتے رہے ہیں گزشتہ سیزن کے دوران بھی؟ انہوں نے جو پی بی والی ملوں کو کس طرح ریلیف دلایا، اور وہ میمن گروپ کیا ہے، ان کی ملیں کیا ہے، وہاں کی کہانی بتاؤں. ایک فلور مل ہے، کوئی ڈی ایم یا ایم ڈی فلور مل، وہ 5 سالہ لیز پہ ہے. یہ جو کنٹونمنٹ کے ایریاز ہوتے ہیں ان میں کیا ہوتا ہے کہ وہ ظاہر ہے وہ بڑا حساس معاملہ ہے. وہاں جو آٹا سپلائی ہوتا ہے وہ مخصوص فلور ملوں سے ان کا ایگریمنٹ ہوتا ہے. وہاں سیکورٹی فورسز بھی ہوتے ہیں، وہاں گرائنڈنگ آٹا ہوتا ہے اور وہ وہاں جاتا ہے. وہ فلور مل اس کو پاسکو گندم دیتا ہے، گرائنڈنگ پاسکو کی گندم پہ ہوگی، اور وہی جو اس کا بجلی کا میٹر چلے گا وہ شو کر کے وہ سندھ فوڈ سے بھی گندم لیتا ہے. کیوں دیتے ہیں ایسی فلور ملوں کو آپ گندم؟ اب دیکھیں کہ کہانی کیا ہوتی ہے. آ جاتے ہیں میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ بھتے کی کہانی. اب بھتے کی کہانی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ایک افسر، جو افسر بھی نہیں ہے، ملازم 15 گریڈ کا AFC حسن علی مکسی، جس کو میر پور خاص میں آپ نے لگایا ہے، وہ میر پور خاص ریجن کی ریکوری بھی وہ کرے گا. حیدرآباد کے بھی لاڑکانہ تو ویسے ہی ان کے پاس ہے، اور وہ بڑا معصوم 15 گریڈ کا ملازم، ان کو ایکٹنگ بیس پہ کس طرح غلط طریقے سے جو ہے وہ ADFC کا دیا گیا. اس کے بعد بھی 4 افسران پروموٹ ہو گئے ہیں. اگر یہ سینئرٹی میں آتا تو یہ بھی تو پروموٹ ہو جاتا. اور دوسری بات، ان پہ کوئی بڑا الزام بھی نہیں ہے، صرف 38 کروڑ روپے کا ریفرنس ہے نیب کا، اور صرف جو ہے 7.25 کروڑ روپے میں انہوں نے ضمانت کرائی ہے. اس میں ایسی کوئی خوبی تو ہے جو ان کو وہاں رکھا گیا ہے. اب آ جاتے ہیں اصل بات پہ، جو میں نے آپ کو بتایا کہ یونس میمن اور جو اومنی گروپ کیا ہے، ان کا ایک کردار. اب انہوں نے جو یہ ذمہ داری لی ہے، کچھ عرصے سے وہ خاموش تھے. مجھے یاد ہے کہ 6-7 سال پہلے کی یہ بات ہے کہ ایک کردار آتا ہے. اس وقت جو ہے فوڈ ڈپارٹمنٹ نے جس نے مافیا کی بنیاد ڈالی ہے، ایک ڈائریکٹر صاحب تھے جو اب نہیں ہیں، اب وہ پروموٹ بھی ہو چکے ہیں گریڈ 20 میں. وہاں ایک کردار آتا ہے جاوید تھارا. بڑی بات، اتنی بڑی بات کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. اس کا اپنا کاروبار، وہ ایجنٹ ہے، وہ دلالی، مطلب مختلف دلالی اس سینس میں کہ یہ جو کاروبار وغیرہ ہوتے ہیں ان میں جو کراچی میں ان کو وہ میمنی میں وہ دلالی کہتے ہیں. ان کا اپنا بھی کئی جو ہے کاروبار، بڑا کاروبار ہے. اس کی اچھا کے کیچپ بنتا ہے وہاں پہ. ان دنوں میں اومنی گروپ کا عروج تھا، سب کچھ اومنی گروپ سب کچھ انور مجید چلاتے تھے، سب کچھ جو ہے AG مجید چلاتے تھے. ان سے ان کی بات ہوتی ہے. مجھے یاد ہے کہ ان دنوں میں ایکسپورٹ کے لیے جو گندم جو دی جا رہی تھی اس پہ ریبٹ تھا. پہلے $100 تھا فی ٹن پہ، پھر $120 وہ ہو گیا. وہ ریبٹ کی رقم وہ کس طرح کھا گیا. اور وہ نہیں، وہ پرانی گندم جو ہے 180 ڈیز کے ادھار پہ توتی بولتی تھی جاوید تھارا کی. پرانی گندم کے بدلے میں اسے نئی گندم ملتی تھی، بھلے وہ لاڑکانہ ہو، سکھر ہو،
किसी भी रीजन में जाए वो चुन चुन के वो गंदम लेता था। क्यों लेता था? ओमनी ग्रुप के बलबूते पे। और ओमनी ग्रुप क्या, ओमनी ग्रुप के साथ साथ वो यूनिस मेमन जो कनाडा में बैठा हुआ है, उसका ख़ास आदमी है। रहमत कौन है, ये सब किसी टाइम पे ये मैं आपको कहानी बताऊंगा। और उसके पीछे यूनिस मेमन। अब तय क्या हुआ है, अब कराची रीजन में ये फ्लोर मालकान जो है इस बात को छुपाएंगे, मुझे पता है, क्योंकि उनका भी फ़ायदा है। अब तय ये हुआ है कि फ़ीमेल से 5 लाख 3 लाख जो भी महीने की जो कमीशन तय होगी वो जावेद ठारा वसूल करेगा। और ये सबके इल्म में बात है। जावेद ठारा क्यों करेगा कि वो यूनिस मेमन का ख़ास बंदा है जो कनाडा में बैठा हुआ है, जिसके लिए चीफ जस्टिस साहब ने जो कलमात अदा किए थे वो मैं आपको बता चुका हूँ। तो ये किरदार, ये इसकी तस्वीर देखें इस मौसूफ़ की, ये है जावेद ठारा। आपने यूनिस मेमन तो देखा होगा, लेकिन जावेद ठारा का आपका पता नहीं। अब जब ऐसी सूरत हाल हो तो आपको आटा कैसे मिलेगा? कौन उम्मीद लगाए कि जब ऐसे जब कनाडा से बैठ के आप कमीशन बटोरें, वहाँ से कंट्रोल करें। और वो कनाडा में कौन बैठा हुआ है, सबको पता है कि वासिफ जरदारी साहब के कितने करीब हैं। अनवर मजीद कौन है, एजी मजीद कौन है, ये इनका ये एक मिला हुआ है, ये सब कुछ। तो यानी अब वो जो यूनिस और मैंने आपको बताया था, वो अब सिर्फ केडीए या ज़मीनों या इसके कारोबार तक नहीं है, अब वो आटे में भी मुलवस है। तो आवाम को रिलीफ कैसे मिलेगा? ये थी आज की कहानी, आज की रिपोर्ट पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो के साथ।